सूरह अल बकरा की आयत नंबर 171 से हम अपने लेसन का आज आगाज करेंगे। इससे पहले हमने देखा था कि अल्लाह पाक ने फरमाया था कि काफरों की मिसाल ऐसी है कि जैसे एक शख्स जानवरों को पुकारे, या दो तरीके से हमने देखा था कि जानवरों को पुकारे जबकि जानवर उसकी जवाब ना देने वाले हों, यानी समझने वाले ना हों। ये दोनों तरीके से हमने देखा था कि किस तरीके से इंसान को तशबीह दी गई। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 172 में हम देखते हैं अल्लाह पाक क्या फरमा रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहा, ए अल्लज़ीना, लोगों जो, आमनू, ईमान लाए हो, कुलू, खाओ, मिन से, तय्यिबाती, पाक चीजों में से, माँ जो, रज़क़नाकुम, अता की हैं हमने तुम्हें, रज़क़ना फेल है और कुम इसके साथ जमीर जुड़कर आई हुई है। वशकुरू, और शुक्र अदा करो, लिल्लाही, अल्लाह ताला के लिए, इन अगर, कुन तुम हो तुम, इयाहू सिर्फ उसी की, ताबुदूना तुम इबादत करते हो। हुक्म दिया गया है लोगों को, ए लोगो जो ईमान लाए हो, पाक चीजों में से जो कि अल्लाह ताला ने यानी अता की हैं तुम्हें, उसमें से खाओ और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। अगर तुम अल्लाह ताला, ये सब कुछ अल्लाह ताला के लिए है अगर तुम अल्लाह ताला का की ही सिर्फ इबादत करते हो। अच्छा, अब हम देखते हैं इसको ग्रामेटिकली थोड़ा सा एनालाइज करने के बाद फिर इंशाल्लाह ताला हम इसको तफसीर में देखेंगे। या को हम जानते हैं हरफे निदा है, किसी को पुकारने के लिए, आवाज देने के लिए एक कम्बिनेशन बनाया गया है। जिस तरीके से हमने पहले कम्बिनेशंस देखे हैं, मौसूफ और सिफ्त मिलके मुरक्कब तौसीफी बनाते हैं, मुजाफ और मुजाफ अलैह मिलकर मुरक्कब इजाफी बनाते हैं, हरफ जर और मजरूर मिलकर मुरक्कब जारी बनाते हैं, तो निदा और मुनादा मिलकर भी फिर मुनादा मतलूब बताते हैं। ठीक है, हम जानते हैं कि जिस हर्फ से आवाज दी जाए वो निदा कहलाता है, और जिसको पुकारा जाए उसको मुनादा कहा जाता है, और जो बात कही जा रही होती है वो मुनादा मतलूब होती है। इस कॉम्बिनेशन को जहन में रखेंगे। तो या हरफ निदा है, अय्युहा मुनादा है, अल्लाह दीना इसम मौसूल है। ठीक है, मारफा होता है, मबनी होता है, यहाँ जमा है और मुजक्कर भी होता है। और ये मबनी होगा तो इसको हम यहाँ पर मंसूब लेंगे। आज एक चीज देखेंगे कि निदा मुनादा जो होता है ना, उसके बाद मंसूब इसम आता है। आमनू, जो ईमान लाए हो, फेल है, माजी का, जमा है, मुजक्कर है, गायब है, और हमजा मीम नून इसका रूट वर्ड है। कुलू, खाओ, हुक्म दिया जा रहा है अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से, तो फेल है अमर का, हमजा काफ लाम इसका रूट वर्ड है, और जमा है, मुजक्कर है, और हाजिर है। क्यों? क्योंकि ये फेल अमर जो होता है ये हाजिर के सीगों से ही बनता है, फेल मुजारे के हाजिर की सीगों से बनेगा, लिहाजा इसको हम हाजिर कहेंगे। अगर आपको कभी कोई ऐसी अ, तशबीह लगे कि ये वाव अलिफ चूंकि फेल माजी में भी आता है, तो आपने देखना है कि इनमें जबर नहीं होगी। फेल माजी में जैसे आपने देखा ना, आमनू जबर के साथ आया है, तो फेल अमर जबर के साथ नहीं आता। मिन तय्यिबाती, मिन हरफे जार है और तय्यिबाती मजरूर होकर मुरक्कब जारी का पैटर्न बना रहा है। और आप देखते हैं तय्यिबाती जो है वो आती, यानी ये जो पाक चीजों में से जिसके लिए आया है ये मोनस है। ठीक है, क्योंकि आती की जो साउंड है वो हमें बताती है कि ये जमा सालिम मुन्नस की साउंड है, और यहाँ पर ये मजरूर ही है क्योंकि ये मंसूब और मजरूर एक शक्ल की होती हैं। लेकिन हमने चूंकि इससे पहले हरफे जर देख लिया है, तो अब ये लाजमन मजरूर है। तो या बा इसका रूट वर्ड है, माँ जो माँ मौसूल है, जुमला जोड़ेगा। रज़क़नाकुम, पहले हम रज़क़ना को देखेंगे, ये फाल ना के वजन पे है। हमने एक डाई जो फाला की डाई देखी थी, और फेल माजी की गर्दान में जहां पर फाल ना आता है, उसी पैटर्न पे जब हम रज़क़ा को रखेंगे तो रज़क़ना उसी पैटर्न पे आएगा जमा मुतकल्लिम के। राज़ाक़ाफ इसका रूट वर्ड होगा, और फेल के साथ जब कोई जमीर जुड़ती है तो वो उसका मफूल बनती है, और वो मंसूब जमीर होगी। ठीक है, उस टाइम पर वो मंसूब जमीर है। अच्छा जी, तो ये कुम की जो जमीर है ये जमा मुजक्कर हाजिर की जमीर है, क्योंकि तुम्हें का तर्जुमा दे रही है ना, तुम सबको। और वाव हरफ आतिफा है, उश्कुरू शुक्र अदा करो।
ایک اور حکم دیا جا رہا ہے، تو یہ بھی فعل امر ہے، جمع ہے، مذکر ہے، حاضر ہے، اور شین کاف را اس کا روٹ ورڈ ہے۔ للہ، اللہ تعالی کے لیے یا اللہ تعالی کا، کیونکہ شکر اللہ کے لیے ہی ہے تمام، تو لی حرف جار ہے اور اللہ ہی مجرور اسم ہے، چونکہ یہ ضمیر کے ساتھ آیا ہے، ضمیر کے ساتھ نہیں اسم کے ساتھ آیا ہے، تو یہ زیر کی حالت میں ہے۔ اگر لام جارہ ضمیر کے ساتھ آتا ہے تو زبر کی حالت میں ہوتا ہے۔ ان، اگر، ان حرف شرط ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ شرط ہوتی ہے اور اس کا جواب نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ شرط لگائی گئی ہے اس بات کی، اگر ایسا کرو گے تو ایسا ہو جائے گا۔ تو کبھی حروف ہوتے ہیں اور کبھی جملہ ہی ہمیں بتا دیتا ہے کہ کہاں سے شرط کا جواب ہے۔ ان، اگر، ان شرطیہ ہے، کن تم، ہو تم، فعل ماضی ناقص جمع مذکر حاضر، تم جو ہے وہ آئے گا تم کے لیے، ٹھیک ہے، یہ دونوں تم ایک ہی طریقے سے ہیں۔ اچھا، فعل ماضی ناقص میں جمع مذکر حاضر ہے، کاف واو نون اس کا روٹ ورڈ ہے۔ ایاہو، یہاں پہ ایک نیا حرف ہمیں دیکھنے کو ملا ہے جو ابھی تک ہم نے جب دیکھا تھا اس کو تو سورہ فاتحہ میں دیکھا تھا ایا کا، تو وہاں پہ چونکہ ہم گرامر کی اتنا ایکسپلین میں نہیں پہنچے تھے، یہاں پہ یہ دوسری مرتبہ آیا ہے تو اس کو ہم ایکسپلین کرتے ہیں تھوڑا سا کہ ایا کا جو ہے یہ ایا ایک ضمیر ہوتی ہے جو ضمیر منفصل ہے، ٹھیک ہے، ضمیر منفصل ہے، اور یہ کسی ضمیر کے ساتھ اٹیچ ہو کے آتی ہے جو کہ ضمیر متصل ہوتی ہے، جیسے ایا جو ہے یہ ہو کی ضمیر کے ساتھ اٹیچ ہو کے آئی۔ مقصد کیا ہوتا ہے؟ بات میں تاکید پیدا کرنا۔ آپ دیکھ رہے ہیں ترجمے میں صرف، ٹھیک ہے، صرف اسی کی، تو یہ صرف کا مفہوم جو ہے یہ ایا لے کر آیا ہے۔ جب کسی بات پہ تاکید پیدا کرنی ہوگی تو ہم اس کو کسی منفصل ضمیر سے پہلے لے کر آتے ہیں، متصل ضمیر سے۔ اب یہ دیکھیے کہ ہم نے جب سورہ الفاتحہ میں اس کو دیکھا تھا ایا کا، صرف تیری ہی، ٹھیک ہے نا، تو جب ہم ایا دیکھیں گے تو لازمی طور پہ ترجمے میں تاکیدی مفہوم ہوگا، صرف اسی کی، اس کے علاوہ کوئی اور اس میں شریک نہیں۔ تعبدونا، تم عبادت کرتے ہو، تا شروع میں آ گیا تم کے لیے، علامت مضارع ہے، اور واو نون آخر میں جمع کے لیے ہے، اور آئین با دال اس کا روٹ ورڈ ہے، جس کو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت کثیر المعنی ہے، یعنی کہ بہت اس کی ڈیٹیل بہت زیادہ ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ اس میں انہی آیات سے تھوڑا پہلے بھی تمام لوگوں کو یا ایوہ الناس کا خطاب کر کے پاک چیزوں کا، حلال چیزوں کے کھانے کا حکم دیا گیا، اور اس آیت میں پھر اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر ان لوگوں کو حکم دیا جو ایمان لے کر آئے ہیں، ٹھیک ہے، یا ایوہ الذین آمنو کے ساتھ۔ تو اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ اہل ایمان کو حلال اور پاکیزہ روزی کھانے کا اور کمانے کا بھی حکم دیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے بغیر کوئی دعا، کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، اے لوگوں، بے شک اللہ طیب ہے، طیب کے سوا کچھ قبول نہیں فرماتا۔ اس نے ایمان والوں کو اسی چیز کا حکم دیا جس کا اس نے اپنے رسولوں کو حکم دیا۔ چنانچہ فرمایا گیا سورہ المؤمنون میں، اے رسولوں، پاک چیزوں میں سے کھاؤ اور نیک عمل کرو، یقیناً میں اسے جو تم کرتے ہو خوب جاننے والا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ واقعی ہی بالکل سب کچھ جاننے والے ہیں۔ اور رزقناکم، اگر ہم رزق کی ڈیفینیشن دیکھیں تو بہت وسیع ہے۔ یہاں پہ تو چونکہ کھانے پینے کی چیزوں میں اس کو مخصوص کیا گیا ہے، لیکن رزق ہر وہ نعمت ہے جس سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں، چاہے وہ کھانے کی ہے، چاہے وہ استعمال کرنے کی ہے، چاہے وہ پہننے کی ہے، چاہے وہ سواری ہے، چاہے وہ کوئی بھی نعمت ہے جس سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ لیکن رزق میں سب سے بہترین رزق جو ہے وہ ہدایت ہے، یہ بھی ایک نعمت ہے جو ہر ایک کو میسر نہیں ہوتی۔ تو رزق کی یہاں پہ جو اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے ڈیفینیشن، وہ کھانے پینے کی حلال اور پاک چیزیں ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ میں بھی یہاں ہمیں فرمایا ہے کہ جو پاک چیزیں ہیں ان میں سے کھاؤ جو اللہ رب العزت نے آپ کو عطا کی ہیں۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ ساتھ تمام لوگوں کے لیے دوبارہ یہ خطاب ہوگا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ایک شخص کا ذکر فرمایا جو لمبا سفر کرتا ہے، بکھرے بالوں والا ہے، گرد اور غبار سے اٹا ہوا ہے،
समंदर की तरफ देखकर, आसमान की तरफ देखकर हाथ फैलाता है और कहता है, ए मेरे रब, ए मेरे रब। और सूरत हाल क्या है? उसका खाना हराम है, उसका पीना हराम है, उसका लिबास हराम है, और जो कुछ भी उसे गिजा दी जाती है वो सब हराम है। तो फिर उसकी दुआ कबूल नहीं होगी। ये सही मुस्लिम की एक हमने रवायत बयान की है, हदीस है। तो जरूरी है कि हम अपने माल को, चूंकि रमजान का महीना आ रहा है, आमद आमद है, तो जक़ात के जरिए हम अपने माल को पाक करते हैं। मुसलमानों को हुक्म है कि अपने माल को पाक कर लो। कोई भी ये पसंद नहीं करेगा कि उसके माल में या उसके खाने में गंदगी की मिलावट हो। तो अल्लाह ताला ने एक बहुत छोटा सा हिस्सा उन लोगों के लिए मुकर्रर कर दिया जो आप सबके साथ अपनी जिंदगी की वो तमाम सहूलियात ले सकते हैं जो आप लोगों को भी मैसर है, या कम से कम वो अपने घर का चूल्हा बहुत अच्छे तरीके से चला सकते हैं। तो ये हिस्सा है उन लोगों का जो अल्लाह ताला ने भी हुक्म दिया कि अपने माल को पाक कीजिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कितना ही कोई नेक, कितना ही कोई सालेह, कितना ही कोई नमाजी और इबादत गुजार क्यों ना हो, अगर उसका माल पाक नहीं है, अगर उसका खाना पीना, उसकी इस्तेमाल की चीजें पाक नहीं है, तो फिर उसकी दुआएं कबूल नहीं होंगी। तो अल्लाह ताला हम सबको आ, तमाम किस्म की नेमतों के साथ साथ पाक और हलाल रिस्क अता फरमाए। आमीन सुमाए आमीन। और फिर क्या है, चूंकि हम अल्लाह की ही हैं, अल्लाह ही की इबादत करते हैं, तो कुछ भी नाफरमानियां करके हमने बिलाखिर लौट कर अल्लाह के पास जाना है। इबादत भी अल्लाह की करनी है, मांगना भी उसी से है, सर भी उसी के आगे झुकाना है। तो फिर उसकी नाफरमानी करके जिंदगी नहीं गुजारनी।